जी, जय मसीह की प्यारे दोस्तों, खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे। अज़ीज़ों, खुदावंद हमेशा आपको अपनी पनाह में रखे और अपने जाह जलाल के साथ बाकसरत बाबरकत इस्तेमाल करता रहे। मैं बहुत शुक्रगुज़ार हूँ अपने बहन-भाइयों का, जिन्होंने मुझे इस लायक समझा कि इस इंटरनेशनल लेवल पर खुदा के कलाम को, ज़िंदा खुदा के पैगाम को, ज़िंदा खुदा के पाक सुखन को पेश किया जाए। और ये मेरे लिए बड़ा शर्फ है कि ज़िंदा जलाली खुदा अपने लोगों के साथ अपने बेटा को भी इस्तेमाल करता है। तो अज़ीज़ों, जितने लोग यहाँ मौजूद हैं, मैं सबका बहुत-बहुत तहे दिल से शुक्रगुज़ार हूँ। और मैं जानता हूँ मेरे बहुतेरे भाई जो हैं वो हिंदी समझते हैं, उर्दू समझते हैं, पंजाबी भी समझते हैं और अंग्रेज़ी भी समझते हैं। तो मैं ईमान रखता हूँ कि आज का कलाम खुदा तमाम दानिशवरों के लिए और तमाम अ, नादानों के लिए है, जिनको ज़िंदा खुदा आज दाना बनाएगा। और दानिश्वर और अक्लमंद लोगों के लिए भी है, ताकि ज़िंदा खुदा और अपने खुदा रूहुल कुदुस के वसीला से उन्हें और ज़्यादा अक्ल दे। और ख़ासकर मेरे लिए है कि आज का ये कलाम मेरे लिए बाइस बरकत हो और मुझे और ज़्यादा अपने रूहुल कुदुस के मुताबिक इस्तेमाल करे, ज़रूर बाइबल इस्तेमाल करे। और मैं ईमान रखता हूँ कि जितने मेरे बहन भाइयों ने रिक्वेस्ट दी, 2 नन्हे बच्चों की, बेटा मिखाइल की जिनको लूज़ मोशन है, और सेकंड देखते हैं बेटा अलीशा जो पंजाब में है, अ, उनको भी लूज़ मोशन है। तो मेरा ईमान है कि खुदावंद ज़िंदा खुदा इन नन्हे बच्चों को इन बदरूहों से, इन बीमारियों से, ऐसी तासीरों से आज़ाद करेगा जो ज़िंदा खुदा के लोगों पर असर करती हैं और उन्हें कमज़ोर करती हैं, क्योंकि कलाम खुदा में लिखा है कि वो अपना कलाम नाज़िल करता और बीमारों को शिफ़ा बख्शता है। मैं ईमान रखता हूँ आज का कलाम सुनकर जब उनकी माएँ सुनेंगी, तो ज़रूर ट्रांसफ़र करेंगी अपने बच्चों में और सब लोग शिफ़ा पाएँगे। हालेलुया! जी, तो अज़ीज़ों, आज का कलाम खुदा जो पेश करने को है हम, उसका टॉपिक है अजीब। लफ्ज़ है अजीब। वर्ड आप लोगों ने सुना होगा, अजीब। और ये बाइबल मुक़द्दस में भी इस्तेमाल किया गया है खुदा रूहुल कुदुस के वसीला से यीशु अल मसीहा के नाम पर, यीशु अल मसीहा के लिए। तो मैं आपके सामने आयत मुक़द्दसा पेश कर देता हूँ। आज के कलाम खुदा की जो आयत मुक़द्दसा है हमारे सामने, मुक़द्दस यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 9वाँ बाब और उसकी 6ठी आयत। मुक़द्दस यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 9वाँ बाब और उसकी 6ठी आयत में सुनिएगा इस इस्तबाक को कि इस कलाम खुदा में क्या मरकूम है। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शाहज़ादा होगा। अज़ीज़ों, आप जानते हैं कि ये जो 5 खसूसियात हमारे सामने आई हैं, जी, मुझे रिक्वेस्ट आई है कि एक बार फिर से आयत मुक़द्दसा पढ़ी जाए। मेरे घर वाले भी बैठे हुए हैं, मैं एक बार फिर से इस आयत मुक़द्दसा को पढ़ देता हूँ। मुक़द्दस यशायाह नबी का सहीफ़ा, उसका 9वाँ बाब और उसकी 6ठी आयत। इसलिए हमारे लिए एक लड़का तवल्लुद हुआ और हमको एक बेटा बख्शा गया, और सल्तनत उसके कंधे पर होगी, और उसका नाम अजीब, मुशीर, खुदाए कादिर, अब्दियत का बाप, सलामती का शहज़ादा होगा। कलाम खुदा का पढ़ा, सुना, समझा और कबूल किया जाना हम सबों के लिए बाइस बरकत का सबब हो। खुदा का शुक्र हो। आमीन। तो अजीज़ों, जब लफ्ज़ आ जाता है अजीब, अजीब लफ्ज़ जो है, अक्सर ही पंजाबी विच इहनूं कहने आ यार आ बड़ा ही कोई अजीब है। यानी कुछ ऐसा काम हो जाता है जिन्हों वेख के ही कहना, कभी कभी कभार ऐसा भी कह देते हैं, बड़ा ही कोई अजीबो गरीब है। लेकिन बाइबल मुकद्दस से जब हम देखते हैं, ये लफ्ज़ जो अजीब है, इसका बाइबल में यीशु अल मसीहा के साथ नाम जोड़ा गया, मुशीर का जोड़ा गया, खुदाए कादिर का जोड़ा गया, अब्दियत के बाप का जोड़ा गया, सलामती के शाहज़ादा का जोड़ा गया। अब जब यीशु अल मसीहा के साथ ये नाम मुंसलिक होते हैं, तो इससे हमें यह है कि बहुत गहरे भेद और मुकाशफात मिलते हैं। आज का कलाम भी नबूवती कलाम होगा, और ज़िंदा खुदा आज हमें अपने नाम के वसीला से बाकसरत इस्तेमाल करेगा। तो अज़ीज़ों, लफ्ज़ अजीब जो है, पंजाबी च असी इनू कुछ भैड़े लफ्ज़ां च या जुमले च इस्तेमाल करने के, यार ये कितना अजीब है, यार ये काम वेखो किन्ने अजीब ने, या अक्सर यही कह देना, ओ तू बड़ा अजीब है।
تو یہ جو لفظ عجیب ہے، اس کو جب انگلش کنگ جیمز ورژن میں آپ دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ونڈرفل. ونڈرفل کا مطلب ہے شاندار. ونڈرفل کا مطلب ہے حیرت انگیز. ونڈرفل کا مطلب ہے بلند رتبہ، بلند مرتبہ، خوبصورت، عالیشان، باعظمت، پرجلال، پرشوکت، حسین و خوشنما، سندر. ہمارے ہندی بہن بھائی کے لیے سندر، عالیشان. تو اسی طرح جب آپ دیکھتے ہیں دوسرا لفظ آتا ہے مشیر. مشیر کا جب انگلش کنگ جیمز ورژن میں دیکھتے تو اس کا مطلب ہے کاؤنسلر. ہمارا ٹاپک جو ہے وہ عجیب پر ہے، لیکن میں آپ کے سامنے دوسرے اور ان پانچوں لفظوں کے مطلب بھی آپ کو بتاتا چلا جاؤں. تو لفظ آ جاتا ہے مشیر. مشیر کا مطلب ہے کاؤنسلر. کاؤنسلر کا مطلب ہے کہ مشورہ دینے والا، تدبیر کرنے والا، صلاح دینے والا، عقل و شعور رکھنے والا، اشارہ کرنے والا. اور یہ ساری یسوع المسیح کے اوپر آیتیں کہیں گئی، اور یہ ساری خصوصیات زندہ خدا کی ہے. اسی طرح آپ لفظ توریت دیکھتے ہیں تو توریت کا ہم اکثر لفظ مطلب سمجھتے ہیں کہ یہ قوانین ہیں یا شریعت ہے، بٹ عبرانی زبان میں جب اس لفظ کو دیکھیں گے تو اس کا مطلب ہے توراہ. تو توراہ لفظ کا مطلب بھی یہی ہے، تدبیر کرنا، مشورہ دینا، صلاح کرنا، نصیحت کرنا. اس کے بعد تیسرا لفظ جو آپ دیکھتے ہیں تو یہاں پر خدائے قادر لکھا ہوا میں نظر آتا ہے. خدائے قادر کا مطلب ہے مائٹی گاڈ. مائٹی گاڈ کو جب عبرانی زبان میں دیکھتے ہیں تو اس کا مطلب ہے ایل گبور. ایل گبور کا مطلب جب آپ کنگ جیمز ورژن میں انگلش بائبل میں پڑھتے تو اس کا مطلب ہے that apply to the savior, the messiah whom we are know today is Jesus Christ, which means mighty God. یعنی خدائے قادر جو ہے آج کے زمانہ میں جب ہم نئے عہد نامہ کو پڑھتے ہیں تو زندہ یسوع المسیح خدا کو کہا گیا، جس کا مطلب ہے مائٹی گاڈ، ایل گبور. اس کے بعد جب آپ چوتھا آپشن دیکھتے ہیں تو ہمارے پاس آ جاتا ہے سلامتی کا شہزادہ، یعنی پرنس آف پیس، سلامتی کا شہزادہ. اور پانچواں جب آپ دیکھتے ہیں تو ایور لاسٹنگ فادر، یعنی ابدیت کا باپ. ایور لاسٹنگ فادر، ابدیت کا باپ. ایور لاسٹنگ کا مطلب ہے فار ایور، ہمیشہ سے ہمیشہ تک، اول سے آخر، ابتدا اور انتہا، شروع اور انجام. تو ابدیت کا جو باپ ہے وہ بھی یسوع المسیح ہے. تو عزیزو، ان پانچوں جب آپ خصوصیات کو دیکھتے ہیں تو یہ ساری یسوع المسیح پر ہی فٹ بیٹھتی ہیں، اور یہ ساری یسوع المسیح ہی کے لیے ہیں. یسوع المسیح عجیب ہے یعنی ونڈرفل ہے، مشیر ہے یعنی کاؤنسلر ہے، خدائے قادر یعنی کہ گاڈ مائٹی ہے، اور ابدیت کے باپ یعنی ایور لاسٹنگ فادر، اور پیس آف پرنس یعنی امن کے، سلامتی کے شہزادہ ہیں. اور یاد رکھیے گا یہ پانچوں کی پانچوں خصوصیات زندہ یہوہ خدا کی ہیں. یعنی یسوع المسیح میں، اور جو لڑکا تولد ہوگا، جو کماری سے پیدا ہوگا، اس میں کوئی فرق نہیں ہے. خدا روح القدس کے وسیلہ سے ہم اس کو سیکھ رہے ہیں کہ ساری خصوصیات یسوع المسیح پر فٹ بیٹھتی ہیں، اور یہی زندہ خدا یہوہ خدا پر ہیں. یعنی کہ میں باپ میں سے نکلا اور دنیا میں آیا، جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. یہ رہا آج کا ایک اور گہرا بھید. تو عزیزو، وقت کو مد نظر رکھتے ہوئے ہم چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف، اور ہمارا ٹاپک ہے عجیب یعنی ونڈرفل. عجیب لفظ کو ہم نے جانا. یسوع المسیح کا پیدا ہونا ہی ایک عجیب بات ہے، ایک ونڈرفل بات ہے، ایک شاندار بات ہے. یسوع المسیح کا بڑھنا یہ بھی ایک عجیب بات ہے، ایک ونڈرفل بات ہے. یسوع المسیح کی منادی یہ بھی ایک عجیب بات ہے. یسوع المسیح کا دکھ اٹھانا یہ بھی ایک عجیب بات ہے. یسوع المسیح کا صلیب پر جان دے دینا یہ بھی ایک عجیب بات ہے. یسوع المسیح کا صلیب پر جان دینے کے بعد 7 معجزے کرنا، سولی کے اوپر جب وہ چلا کر اپنی جان دیتا ہے تب 7 معجزے ہوتے ہیں، یہ بھی ایک عجیب بات ہے. یسوع المسیح کا خود کہنا کہ میں اپنی جان لینے اور دینے کا اختیار رکھتا ہوں، اور وہ زندہ بھی ہو جاتے ہیں، خود کہتے ہیں. یسوع المسیح کا 3 دن 3 رات قبر میں رہنا اور پھر زندہ بھی ہو جانا، پھر 40 دن منادی کرنا، پھر آسمان پر چلے جانا 120 کی جماعت پر. ہر ایک چیز عجیب ہی ہے. اس کے بعد جب آپ دیکھتے ہیں ازل سے ذبح کیا ہوا برہ، جب کائنات میں کچھ نہیں تھا، جب انسان نہیں تھا، جب گناہ نہیں تھا، تب بھی آپ کے میرے گناہوں کا کفارہ ہو گیا. یہ بھی عجیب ہی ہے.
भाई जरा देखो, अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा, आप देखते हैं मुकाशफा 5 बाब उसकी छठी आयत में, अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा साडा गवारा उदों हो गया जदों कायनात विच इंसान है ही नहीं सी, जदों कायनात विच शैतान है ही नहीं सी, जदों कायनात बनी नहीं सी, जदों कायनात च गुनाह ही नहीं सी, अजल से ज़िबा किया हुआ बर्रा। अजीब, हर एक बात अजीब, हर एक काम अजीब, हर एक हरकत अजीब, हर एक एक्शन अजीब, हर एक चीज़ अजीब, अजीब ही अजीब। इसीलिए तो हम इसे कामिल इंसान कहते हैं। हर एक चीज़ अजीब, इसीलिए तो हम इसे कामिल खुदावंद खुदा कहते हैं। हर एक चीज़ अजीब, प्रोफेसीज़ अजीब, पैदा होना अजीब, आखिर में आसमान पे चले जाना अजीब, उसके बाद अपने आप को इंसानों के अंदर दाखिल करके काम करना, खुदा रूहुल कुदस का नाम लेकर, वो भी अजीब। अजीजों, ये है जिंदा खुदा की कुदरत कि वो अजीब है, वो वंडरफुल है, वो हैरत अंगेज है, वो बुलंद मर्तबा, खूबसूरत है, आलीशान है। इसीलिए अजीब होने के मकसद से कई लोगों को इस खुशखबरी की समझ नहीं आती। वो कहते हैं ये कैसे हो सकता है, ये तो हो ही नहीं सकता। क्यों? क्योंकि हमारे यसू ने जो काम किए वो सारे ही अजीब, वो सारे ही अजीब हैं। बाइबल में जिंदा खुदा फरमाता है कि आप खुदा के दिल की तह की बातों को तभी समझ सकते हैं जब आप रूहानी होंगे, क्योंकि रूहानी इंसान खुदा के दिल की तह की बातों को भी जान लेता है। रूह को समझने के लिए आपको रूहानी होना पड़ेगा, क्योंकि ये अजीब बातें गैर कौमों की समझ में नहीं आती, लेकिन आपकी मेरी समझ में आ जाती हैं। अब मिसाल के तौर पे यसु मसीह चरनी में पैदा हो रहे, कहाँ पैदा हो रहे? चरनी में पैदा हो रहे हैं। अजीब, भाई कायनात का बादशाह जो बाप की दाहिनी तरफ बैठा है, जो अजल से अबद से बाप के साथ है, था और रहेगा, वो आकर चरनी में पैदा हो रहा है। कायनात का बादशाह जो किंग ऑफ किंग्स है, वो कहाँ पैदा हो रहा है? खुरली दे अंदर। और खुरली दे अंदर तय है कि जानवर खाना खाते ने, और नहायत ही गंदी जगह है वो नहायत ही गंदी जगह होती है। अब आप देखें, चले खुरली साफ कर ली होगी, और बाइबल में आप देखते हैं लिखा है मत्ती रसूल की इंजील में, आप लूका 2 बाब में पढ़े, लूका 2 बाब उसकी 12वीं आयत में, तुम एक बच्चा को कपड़े में लिपटा हुआ और चरनी में पड़ा हुआ देखोगे। यानी कि उसकी पैदाइश भी अजीब है। बादशाह रख उसके कहाँ दिया? चरनी के अंदर, खुरली के अंदर। अजीब बात। लेकिन अजीजों, याद रखिएगा, इसमें नबूवती कलाम है आपके लिए, मेरे लिए, आपकी नस्लों के लिए, मेरी नस्लों के लिए। और वो नबूवती कलाम है क्या? वो नबूवती कलाम यह है कि जिंदा खुदा का बेटा कपड़े में लिपटा हुआ है और चरनी में पड़ा हुआ है। चरनी के अंदर क्या होता है? चारा। चरनी के अंदर क्या होता है? चारा। किनके लिए? भेड़ों के लिए। भेड़ें आती हैं उस गौशाला में, या फिर जो भी जो चौपाहे हैं वो आते हैं, लेकिन हम भेड़ों को लेंगे। यीशु मसीह ने कहा कि मेरी भेड़ें मेरी आवाज सुनती हैं। यीशु मसीह ने अपने आप को जिंदगी की रोटी कहा कि जो आसमान से रोटी उतरी है वो मैं हूं, जो मुझे खाएगा वो कभी ना मरेगा, और जो मुझे खाएगा अगर वो मर भी जाए तो हमेशा जिंदा रहेगा। ये जिंदा खुदा की कुदरत है कि जिंदा खुदा अपने लोगों को अपने आप को कफारा देकर उन्हें बचा लेता है। यीशु मसीह ने पैदा होकर ही बता दिया कि भाई मैं चरनी के अंदर हूं, मुझ पर अजियत आएगी, मुझे मारा जाएगा, मुझे काटा जाएगा। जब खाते हैं किसी को तो उसको पाश पाश कर दिया जाता है। यीशु मसीह ने अपने आप को चरनी में इसलिए रखा कि दुनिया की भेड़ों आओ मेरे पास, मुझे खा लो, मुझ पर ईमान रखो। रूहानी तौर पर इसका मतलब है मुझ पर ईमान रखो, मुझे खा लो, मुझे खाने से मैं मर जाऊंगा और तुम बच जाओगे। यीशु मसीह ने पैदा होकर ये अजीब काम किया, पैदा होकर ही बता दिया कि देखो तुम्हारा कफारा इस तरह अजीब तरीके से होगा। उसके बाद जब आप देखते हैं कि कपड़े में लिपटा हुआ, कपड़े में जो लिपटा हुआ है, कपड़े में लिपटने का मतलब है अजीजों कि कफन दफन का भी अरेंज हो चुका। यीशु मसीह का पैदा होना ही मतलब ये था कि ये मुनादी करके मरेगा, ये दुनिया को बचाएगा, खुद मर जाएगा। दुनिया को बचाएगा, खुद मर जाएगा। 4300 से ज्यादा मजाहिब है। हर एक मजहब, हर एक अकीदे, हर एक रिलीजन, हर एक ईमान की नजात यीशु अल मसीहा पर ईमान लाने से, यीशु अल मसीहा को खुदा का बेटा मानने से, यीशु अल मसीहा की इंजील की मुनादी पर ईमान लाने से निजात है। कायनात में चाहे जितने भी लोग हैं, जितने भी कबाइल हैं, जितनी भी जुबानें हैं, जितने भी अहले लुगत हैं, जितने भी कौमें हैं, जितने भी सिविलाइज्ड और अनसिविलाइज्ड पीपल है, अनपढ़ हैं, चाहे पढ़े लिखे हैं, चाहे आकिल हैं, चाहे नादान हैं, चाहे वो भिकारी हैं या चाहे बादशाह हैं, सबका निजात का बंदोबस्त यीशु अल मसीहा पे है। वो कहता है, ऐ मेरी भेड़वाओ मुझे खा लो। चरनी में पैदा होने का मकसद, नबूवती कलाम, अजीब अजीब बात है।
پیدا ہوتے ہی بتا رہا ہے. کیوں؟ ماں مریم کی گودی میں نہیں تھا رکھ سکتے اس کو؟ لکھ دیتے مقدسہ ماں مریم کی گودی میں، لکھ دیتے باپ یوسف کے ہاتھوں میں، لکھ دیتے جو چرواہے آئے تھے انہوں نے پکڑا ہوا تھا. نہیں عزیزو، لکھا یہی ہے لوکا 2:12 میں کہ تم ایک بچے کو کپڑے میں لپٹا ہوا اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے. بتایا زندہ خدا نے، اور میں چرنی وچ آ گیا ہوں، مینوں کھا لو، میں مر جاؤں گا، تسی بچ جاؤ گے. عجیب کام. اوپر سے کپڑا یعنی کہ کفن دفن کا بھی انتظام. عجیب کام. 8ویں دن جب جاتے ہیں ختنہ کے لیے تو شمعون جو خدا کی نجات دیکھنے کو ہوتا ہے وہ کہتا ہے خدا میں نے تیری نجات دیکھ لی ہے. عجیب کام. ایک بچے کو دیکھ کے زندہ خدا کا چہیتا نبی کہہ رہا ہے کہ خدا میں نے تیری نجات دیکھ لی. عجیب کام. اب مجھے اٹھا لے، اپنی مرضی کے تحت مجھے اٹھا لے. لیکن مقدسہ ماں مریم کو کہہ دیتا ہے کہ تیرا دل تلوار سے چھید دیا جائے گا. اسے بھی بتا دیتا ہے. عجیب کام. پیدا ہوتی بتا رہا ہے کہ بھائی یہ مرے گا. یہ کیا کرے گا؟ مرے گا. عجیب کام. اس کے بعد دوستو آپ دیکھتے ہیں کہ یسوع المسیح ہے بادشاہ، بادشاہوں کا بادشاہ. بجائے گھوڑے پر آنے کے، بجائے ہاتھیوں پر آنے کے، بادشاہ اس زمانے میں گھوڑوں پر آتے تھے، اس زمانہ میں ہاتھیوں پر آتے تھے. لیکن آپ دیکھتے ہیں یسوع المسیح کو، وہ تو گھوڑے پر نہیں آیا، وہ تو ہاتھی پر نہیں آیا. آپ ذکریہ 9 اس کی 9 آیت دیکھتے ہیں، وہ تو حلیمی کا بادشاہ ہے، گدھے پر آتا ہے. علیمی کا بادشاہ گدھے پر آتا ہے. تو عزیزو یہ بھی نبوتی کلام. عجیب کام. کیڑا دنیا دا بادشاہ ہے جی ایڈی وڈی رعایا ہوئے؟ آپ کو پتہ ان کے لاکھوں کروڑوں بلکہ اربوں لوگ ہوں گے رعایا کے اندر. بھئی کتنے لوگ تھے جو اتنا ایمان لاتے تھے ان پر معجزات کو دیکھ کر؟ وہ سارے یسوع مسیح کے ساتھ تھے. وہ کہتے استاد ایک چٹکی لگا دے بس ہم دیکھ ان کا کیا کرتے روم کا. سارے تیار تھے. لیکن وہ پھر بھی گدھے پر رہا ہے. وہ ان کو بتا رہا ہے کہ بھائی میں عجیب ہوں، میں وہ بادشاہ نہیں ہوں جو قتل و غارت کرتا ہے. میں تو شیطان کو ہرانے کے لیے آیا ہوں، اور شیطان کو اب حلیمی سے ہرا سکتے ہیں، صبر سے ہی ہرا سکتے ہیں. تو خروج 13 اس کی 13ویں آیت میں لکھا ہے اور گدھے کا بچہ پہلے، اور گدھے کے پہلے بچے کا فدیے میں برا دیا جائے. ارے جس گدھے کے اوپر یسوع سوار ہو جائے، جس گدھے کے اوپر یسوع سوار ہو جائے، وہ گدھا بھی مبارک ہو جاتا ہے، اور وہ گدھے کی قربانی کے لیے بھی برا اپنے آپ کو قربان کر دیتا ہے. خروج 13 اس کی 13ویں آیت میں، اور گدھا کے پہلے بچے کے فدیہ میں برا دیا جائے. یسوع نے تھے گدھے نو بھی بچا لیا تے اپنے آپ نو قربان کر چھڑیا. یسوع نے اپنے آپ نو قربان کر چھڑیا. وہ گدھے کو بھی مبارک کر دیا اور اپنے آپ کو جس کے اوپر برا بیٹھا تھا اس کو قربان کیا. یہ ہے عجیب کام. یسوع مسیح نے پوری کائنات کو بچانا تھا، عجیب کام کرتا رہا. اس کے بعد دوستو ازل سے ذبح کیا ہوا برا. آپ دیکھتے ازل سے ذبح کیا ہوا برا مکاشفہ 5 اور اس کی 6 آیت میں لکھا ہوا ہے. میں آپ کے سامنے اس آیت کو پڑھے دیتا ہوں. بہت ہی بابرکت آیت ہے یہ، جہاں پر لکھا ہوا ہے اس استباق میں کچھ یوں مرقوم ہے عزیزوں: اور میں نے اس تخت کے چاروں جانداروں اور ان بزرگوں کے بیچ میں گویا ذبح کیا ہوا برا کھڑا دیکھا. عجیب بات، عجیب بات آسمان پہ بھی ہمیں نظر آ رہی ہے کہ ان بزرگوں کے بیچ میں کون سا برا دیکھا؟ ذبح کیا ہوا کھڑا ہوا برا. اس کو بھید کو تو بعد میں دیکھیں گے، لیکن عزیزو آگے لکھا ہوا ہے اس کے 7 سینگ اور 7 آنکھیں. 7 سینگ، سینگ کا مطلب ہے طاقت، سینگ کا مطلب ہے کہ شاہزوری، زوراور، یعنی کہ اس کا اتنا زور ہے، اتنی طاقت ہے. 7 کا مطلب ہے کامل، یعنی پوری کائنات کے اوپر وہ کامل زور رکھنے والا اور طاقت رکھنے والا ہے، جو ٹڈیوں سے مروا دیتا ہے، جو ایک فرشتے کو بھیجتا اور اسور کی 1,85,000 فوج کو مروا دیتا ہے. اور اس کے بعد دیکھتے ہیں اس کی 7 آنکھیں. آنکھیں کا مطلب ہے دیکھنا، نظر رکھنا کل کائنات کے اوپر، اور 7 کا مطلب ہے کامل، یعنی پوری کامل دنیا کے اوپر، پوری دنیا کے اوپر کامل نظر رکھنا، ہر ایک کے اوپر نظر رکھنا. تو وہ کہتا ہے میں تو گنہگاروں کو بھی دیکھتا ہوں اور ایمانداروں کو بھی دیکھتا ہوں. تو عزیزو بٹ اس کے اوپر جب آپ دیکھتے ہیں تو لکھا ہے عجیب ایک اور بات کیا ہے کہ ذبح کیا ہوا برا ایک کھڑا دیکھا. یوحنا عارف کہتے ہیں کہ میں نے ذبح کیا ہوا برا ایک کھڑا دیکھا. آپ جب جاتے ہیں منڈیوں کے اندر، یا آپ جب جاتے ہیں گاؤں شالہ میں، آپ جب جاتے ہیں بیڑ شالہ میں، یا پھر آپ جاتے ہیں مرغی خانہ میں، جب ان کو حلال کیا جاتا ہے تو حلال کرنے کے بعد کیا وہ کھڑا رہتا ہے؟
جب ان کا بلڈ ڈرین ہوتا ہے کیا وہ کھڑا رہتا ہے؟ لیکن زندہ خدا کی قدرت دیکھیے، مکاشفہ کی کتاب میں لکھا ہے میں نے ذبح کیا ہوا برا دیکھا، وہ نہ لیٹا ہے، نہ تڑپ رہا ہے، نہ گرا ہوا ہے، نہ بے ہوش ہے، نہ غنودگی میں ہے، نہ مرا ہوا ہے، لیکن وہ کھڑا ہوا ہے۔ وہ زندہ خدا کا برا کھڑا ہوا ہے، آسمان میں بھی کھڑا ہوا ہے، زمین پر بھی کھڑا ہوا ہے، ازل سے کھڑا ہوا ہے۔ اس نے ازل سے بتا دیا کہ میں نے تمہارے گناہوں کا کفارہ دے دیا۔ یہ عجیب کام خدا اپنے لوگوں کے لیے کرتا آیا ہے۔ ہاللیلویہ۔ تو عزیزو، ازل سے ذبح کیا ہوا برا، تمثیلاً بھی یہ قربان ہوتا رہا۔ عجیب کام، تمثیلاً بھی یہ قربان ہوتا ہوا آیا۔ کیسے؟ جب آپ آدم کو کہا کہ میں تجھے مار دوں گا، تو مر جائے گا، جب یہ کھائے گا کیا؟ پھل کھائے گا تو مر جائے گا۔ عجیب کام دیکھیے بھائی، خدا نے جب کہا تو مر جائے گا تو مرا کیوں نہیں؟ کیونکہ عزیزو وہاں پر جیسے ہی کیسے مر جاتا؟ جیسے ہی منہ لگایا، چک مارا، تو عزیزو میرا ایمان ہے وہ اسی وقت مر جاتا، جسٹ لائک دیٹ، ود ان مائکرو سیکنڈز۔ لیکن زندہ خدا کا بیٹا وہاں پر آ گیا، اس نے کہا نہیں اب آپ انو چھڑ دے، منو مار دے۔ عجیب کام۔ اس کے بعد ہوا کو بچایا، اس کے بعد آپ دیکھتے اسحاق کو بچایا۔ اسحاق کو مارنے کے لیے ابراہیم آیا، اس نے کہا نہیں چھوڑ دے، وہ دیکھ یہوہ یری ہے جو مہیا کرتا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھتے برابا کی باری جب نئے عہد نامہ میں آتی تو برابا بر ابا، برابا لفظ جو ہے عبرانی زبان کا لفظ ہے، بر کا مطلب ہے بیٹا اور ابا کا مطلب ہے باپ، یعنی باپ کا بیٹا۔ خدا نے، یسوع مسیح نے کہا ہے باپ ابھی تو کسی کا بیٹا ہی ہے، انو بھی چھٹ دے۔ یعنی آدم جس نے پہلا گناہ کیا اس کو بھی چھوڑ دیا گیا، ہوا جس نے پہلا گناہ کیا اس کو بھی چھوڑ دیا گیا۔ عجیب بات، خود آ کے مر رہا ہے۔ اور اس کے بعد جب آپ دیکھتے ہیں اسحاق جو کہ کامل تھا، جو کہ میں کہتا ہوں فردوس کا فرزند تھا، جس پہ ٹھپا لگا، جس کا نام آسمانی ہے، جس کا نام آسمانی ہے، اس کو بھی چھوڑ دیا۔ راست بازوں کے لیے بھی مرے گا، گناہ گاروں کے لیے بھی مرے گا۔ جس نے پہلا گناہ کیا اس کے لیے بھی یسوع مرا، جو راست باز اس کے لیے بھی یسوع مرا، اور جو برابا گناہ کا میں کہتا ہوں پلنتھڑا تھا اس کے لیے بھی یسوع مرا۔ یعنی کہ کل کائنات کے لیے، راست بازوں کے لیے، کل کائنات کے لیے، گناہ گاروں کے لیے، کل کائنات جنہوں نے گناہوں کی ایک میں کہتا ہوں کہ ایک لمبی تاک لگائی اور جن کا شور آسمان تک پہنچ گیا، یسوع المسیح ان کے لیے بھی قربان ہو کر کہتا ہے اے میری بھیڑو میرے پاس آؤ۔ زندہ خداوند خدا اپنے آپ کو قربان کرتا ہے اور کہتا ہے ان کے لیے میں قربان ہو جاؤں گا، ان کے لیے میں قربان ہو جاؤں گا، ان کے لیے میں مروں گا۔ عجیب بات، نبوتی کلام، عجیب بات۔ تو عزیزو، اسی طرح پورا کلام خدا عجیب باتوں سے بھرا ہوا ہے، بھرا ہوا ہے کلام خدا۔ آپ کو پتہ ہے ہم جب ریزریکشن ڈے مناتے ہیں جو اتوار کو گزرا، بہت سارے لوگ افسوس والا منہ بناتے ہیں، بنانا بھی چاہیے، کوئی مر گیا، ہوتی ہے پریشانی، لیکن جب زندہ خداوند خدا مر گئے ہمارے گناہوں کے لیے، پہلے تو وہ تمثیلاً کہتے رہے، اب تو وہ لٹرلی فزیکلی مر گئے۔ ان کو مارا بھی کیسا گیا ان پہ کبھی پھر بات کریں گے۔ پیشن آف دا کرائسٹ، یسوع المسیح کا صبر، اس کو بعد میں دیکھیں گے کبھی۔ لیکن عزیزو، ہم انہیں خداوند خدا کیوں کہتے ہیں؟ ایک تو اپنے کہنے کے مطابق کئی عرصے سے ازل سے مرتا ہوا آ رہا ہے، اور اس کی شان دیکھیے، اس کا جلال دیکھیے، یسوع المسیح کا جلال دیکھیے۔ جب یہ مر جاتا ہے، کب مر جاتا ہے؟ جب یہ صلیب پر مر جاتا ہے، تو اس کی قدرت دیکھیے، بڑی آواز سے جب یہ چلا کر جان دیتا ہے۔ عجیب کام دیکھیے، بڑی آواز سے جب یہ چلا کر جان دیتا ہے تو ہم افسردہ ہوتے ہیں، ہم افسردہ ہوتے ہیں۔ حالانکہ بائبل مقدس میں لکھا پہلا کرنتیوس کے 15واں باب، خوشخبری کیا ہے؟ ارے اس نے کہا خوشخبری، خوشی کا اس کا مطلب ہے ایونگلوس زمائے، یعنی ایسی خوشی کا پیغام، ایسا آسمانی پیغام جو آپ خوشی سے سنائیں، لیکن ہم افسردہ ہو جاتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ ہمیں سکھایا کچھ اور جاتا ہے، ہمیں پڑھایا کچھ اور جاتا ہے۔ ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں، وہ مر گئے، ہمارے لیے افسردگی ہے، لیکن جب آپ کلام کی منادی کرنے کے لیے جائیں گے تو خوشی سے سنائیے، کیونکہ یسوع المسیح نے جب جان دی تو یہ بھی ایک عجیب بات ہے، یہ بھی ایک ونڈرفل بات ہے۔ عجیب بات کیسے؟ جب آپ پڑھتے ہیں مقدس متی رسول کی انجیل اور اس کا 27واں باب اور اس کی 50ویں سے 7ویں آیت، تو آپ دیکھتے ہیں کہ جب زور سے بڑی آواز میں وہ چلا کر جان دیتے ہیں، بڑی آواز میں کیا وہ چلا کر جان دیتے ہیں، تو عزیزو یاد رکھیے گا وہاں پر 7 معجزے ہوتے ہیں، اور 7 میرے آنکھوں کا کامل، کامل انسان، کامل خدا، کاملیت کا لفظ ہے 7 معجزے ہوتے ہیں۔ پہلے کیا ہوتا ہے؟ پھٹ جاتا ہے، کیا ہو جاتا ہے؟ آپ دیکھتے ہیں
91 आयत में, और मकदस का पर्दा ऊपर से नीचे तक क्या हो गया, फट गया। नीचे से ऊपर नहीं, ऊपर से नीचे। लफ्जों पर गौर कीजिएगा, नीचे से ऊपर नहीं, ऊपर से नीचे। अब ये क्यों? ये इसलिए अजीजों, कल को कोई ये ना कहे कि थल्लो उते फाड़े तो किसी बंदियां मिल के फाड़ देते, नहीं, ऊपर से नीचे। ये ऊपर से खुदा ने ये जो एक सेपरेशन थी, अलहदगी थी, इसको खत्म किया। अब सब एक हो गए हैं। पहला मौजा ये, और उसके बाद जब आप देखते हैं जमीन लरज उठती है, जलजला आ जाता है। दूसरा मौजा, तीसरा मौजा, चट्टाने तड़क उठती हैं। तीसरा मौजा, चट्टाने तड़क उठती है। चौथा मौजा, कब्रें खुल जाती हैं। चौथा मौजा क्या, कब्रें खुल जाती हैं और मुकद्दसों के जिस्म जी उठते हैं। छठा मौजा, मुकद्दसों के जिस्म जी उठते हैं। छठा मौजा, और कौन देखते हैं, लोग देखते हैं उन्हें मुकद्दस शहर के अंदर, यरूशलेम में। और सातवां मौजा, अजीज और सूबेदार था, वो यीशु को देख के कहता है, वाकई ये खुदा का बेटा था। गैर कौम वाला भी यीशु की मौत पर ईमान ले आया और हमेशा की जिंदगी पा गया। 7 मौजज़े, कामिल इंसान, कामिल खुदावन यसु अल मसीहा अजीब जिंदगी, मरदे होए भी मौजज़े करी आंदा है। मरदे होए भी कब्रां नूं फाड़ के मुकद्दसां नूं जीवी आंदा है। मरदे होए भी खुद मर गया ते दसदा पिया, जदों मैं मर जाऊंगा तुसी बच जाओगे। अरे हम तो बचेंगे। हजारों सालों से मुर्दे जो कब्रों के अंदर हैं, यसु अल मसीहा के नाम में, उसकी चीख में, उसकी पुकार में, उसके चिल्लाने से वो मुर्दे भी जी उठे। हालेलुया। अजीब काम, अजीब व गरीब काम। अंधेरा हो जाता है, सूरज अपनी रोशनी देना बंद कर देता है। अजीब काम। खुशी से सुनाइए, खुशखबरी का मतलब है ऐसा आसमानी फरमान या उंगलो जुमाए जो आप खुशी से सुनाए। खुशी से सुनाइए कि हम तो ऐसे जिंदा खुदा को मानते हैं जोड़ा मरदे होए सूली ते मर गया है ते मुर्दे 1000 साल दे मुर्दियां नूं भी जिंदा कर गए। आम मुर्दियां नूं नहीं, मुकद्दसां नूं। तो अजीजों, हमारे लिए एक आखिरी मैसेज, मैं ईमान रखता हूं कि मेरे खुदा ने इस मैसेज के वसीला से बहुत तेरे बीमारों को शिफा बख्शी, खासकर जिनकी मैंने प्रेयर रिक्वेस्ट दी, और खासकर हमारे सोशल मीडिया और मेन स्ट्रीम मीडिया के चैनल के ऊपर जो लोग सुन रहे हैं, हमारे बहन भाई। अजीब काम। हम क्या अजीब कर सकते हैं? आपने और मैंने कभी कलाम सुनाया किसी को? हम किसी को कलाम सुना के उसकी रूह बचा के अजीब काम कर सकते हैं। आपने और मैंने कभी रातों को दुआ की? यीशु मसीहा पूरी रात दुआ करते थे। अजीब काम। आप और मैं रातों को दुआ कर सकते हो, और मेरे लिए नहीं, किसी और लिए नहीं, कम से कम अपनी नस्लों के लिए, अपने बच्चों के लिए, अपने घराने के लिए तो कर ही सकते हैं। कितने माँ बाप हैं जो रातों को उठ उठ कर कई कई घंटे जिंदा खुदा से पर्सनल मीटिंग करते हैं, पर्सनल इनकाउंटर करते हैं, फेस टू फेस बात करते हैं, अपने बच्चों के लिए दुआ करते हैं, अपने लिए कलाम मांगते हैं, ताकि खुदा जैसे मेरी रूह बच गई, मैं दूसरों को भी बचाऊं। कैसे हो सकता है ये अजीब काम है। इस कलाम खुदा को, बाइबल मुकद्दस को कौन पढ़ता है हर रोज ताकि हम दूसरों की रूहों को बचाएं? कौन है ऐसा सूरमा जो हर रोज इसे पढ़ता है ताकि हम दूसरों की रूहों को बचाएं? जैसे हमारी रूह बची, हम दूसरों को भी बचाएं। क्योंकि अजीजों, ये कलाम के बारे में लिखा है जबूर 50 और उसकी जबूर 119 और उसकी 50वीं आयत में कि तेरे कलाम ने मुझे जिंदा किया। अजीजों, पढ़िए इस कलाम को, अपनी रूह बचाइए, दूसरों की रूह भी बचाइए। इस कलाम के वसीला से बच सकती है। अजीब काम आप कर सकते हैं। अगर नहीं करते तो आप यीशु मसीह के मिजाज के मुताबिक जिंदगी नहीं गुजार रहे। क्योंकि फिलिपियों 2 पे लिखा है, कैसा मिजाज रखो कि जैसा मसीह का है। तो वो तो मुर्दों को जिंदा करता था, कैसे? कलाम सुनाकर। फिर वो जिंदा मुर्दाओं को जिंदा करता है, कलाम सुनाकर। आप और मैं कलाम सुनाते हैं किसी को? क्या आपने और मैंने पैदाइश से मुकाशफा तक किताब पढ़ी, इस बाइबल मुकद्दस को रीड किया? आप जानते हैं शैतान इब्लीस का सबसे बड़ा प्लान क्या है? वो 2 काम नहीं करने देता जिसमें ना हमारे पैसे लगने, ना हमारा वक्त लगना है, ना हमें जगह की नीड है। मुफ्त में ये काम हो जाने हैं, बाइबल मुकद्दस पढ़ना और दुआ करना। ये दोनों काम ही नहीं वो करने देता। क्यों? क्योंकि उन्हें पता है दुआ कामां च मेरी छतरोल है ते मेरी हार है, ना मैनू चिथ के रख देना है। क्यों? क्योंकि अजीजों, पैदाइश जब पहला और दूसरा बाब पढ़ते हैं तो आपको शैतान इब्लीस के तमाम प्लान्स के बारे में पता चलता है कि ये कैसे हमें गुमराह करेगा। और मुकाशफा के आखिरी 2 बाब पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि कैसे शैतान इब्लीस की हार है और उसका अंजाम क्या होगा। पढ़िए कलाम खुदा को, 32,000 आयतें, 1189 चैप्टर्स, कोई मुश्किल नहीं है। अरे इतने साल गुजार लिया आपने पता नहीं किन किन कामों में, इसको भी पढ़ लीजिए। ये तो जिंदगी का पानी है, जिंदगी की रोटी है।
पढ़िए पैदाइश को, खरूज को, अहबार को, गिनती को, इस्तिश्ना को, यशवा, कसाद, रूत, सैमुअल पहला, दूसरा सैमुअल, पहला सलातीन, दूसरा सलातीन, पहला तवारीख, दूसरा तवारीख, अजरा, नहमिया, आस्तर, अयूब, जबूर, इमसाल, वाइस, गजलुल गजलात, यसाया, यर्मिया, नोहा, एजिकियल, दानियल, होसिया, योएल, आमूस, सत्या, यूना, मीका, नहूम, हबकूक, सफनिया, हिज्जी, जिक्रिया, मलाकी, मत्ती, मरकस, लूका, यूहन्ना, रसूलों के अमाल। पढ़िए इन कलाम खुदा को, रोमियो, पहला ग्रंथियो, दूसरा ग्रंथियो, गलीतियो, इफसियों, फिलिपियों, कुलसियों, थसलनीकियों के 2 बाब पढ़िए, 2 खतूत पढ़िए, थमोथियस के 2 खतूत पढ़िए, तीतस का पढ़िए, फिलेमोन पढ़िए, इब्रानियों पढ़िए, याकूब पढ़िए, पतरस के 2 खत पढ़िए, यूहन्ना के 3 खत पढ़िए, यहूदा का खत पढ़िए, और उसके बाद मुकाशफा की किताब पढ़िए। जिंदा खुदा मैं ईमान रखता हूँ, आपको जमीन से उठाकर अर्श मुअल्ला की सैर कराएगा, आपको जमीन से उठाकर हवा में रखेगा, आपको जमीन से उठाकर तीसरे आसमान पर ले जाएगा, आपको इसी जमीन पर अजीब काम करने की कुदरत का इख्तियार देगा, क्योंकि आप उसके बेटे और बेटियां हैं, सिर्फ इस कलाम के वसीला से। सो खुदावंद आपके साथ हो, खुदावंद आपको बड़ी बरकत दे, इस अजीब काम को करिए ताकि यीशु अल मसीहा के साथ आप चलने वाले हों। खुदावंद आप सबको अपनी पनाह में रखे। जय मसीह की, हर शय मसीह की। गॉड ब्लेस यू ऑल।